अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के एक्सक्लूसिव व्लॉग के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान ईद मोहम्मद। तो नाज़रीन, किसी भी मुल्क कौम की तरक्की का दारोमदार वहाँ के म्यार तालीम पर होता है। जिस कदर मुआशरे में या मुल्क में म्यार तालीम बेहतर होगा और वही कौमें तरक्की और फलाह पाती हैं। तो नाज़रीन, जब हम बात करते हैं अपने पाकिस्तान की, मुल्क पाकिस्तान में म्यार तालीम का, तो एक अल्लाह ही हाफिज़ है। जब मुआशरे में या मुल्क में जब तालीम को कारोबार बना लिया जाता है तो फिर वो आप ये ज़हन में से निकाल दें, वो मुल्क तरक्की और फलाह पाएगा। तो नाज़रीन, आज एक अहम इशू, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट इशू, जिसकी मैं कोशिश करूँगा कि इस मसले को, इस पर आवाज़ उठाई जाए। हुकूमत पंजाब को, हुकूमत पाकिस्तान को, जो मुतल्लिका इदारे हैं, इस पर गौर व फिक्र करें और इस पर नोटिस लें। तो नाज़रीन, जून के महीने में ही चंद रोज़ कबल एक इश्तिहार आता है, उसमें UHS यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज और PHF की जानिब से, जिसमें पोस्ट RN में एडमिशन के लिए BS नर्सिंग के एडमिशन के दाखिलों की तारीख दी जाती है कि आप 24 जून तक आप अपने डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन आप सबमिट करवाएं। सबमिट करवाने के बाद आपका एंट्री टेस्ट होगा। तो नाज़रीन, सब जितनी भी वो स्टाफ नर्सिस हैं जो जिनकी ख्वाहिश थी कि वो मुल्क पाकिस्तान में रहते हुए वो अपनी खिदमात पेश करें ताकि हमारा मुआशरा तरक्की और फलाह पा सके। तो नाज़रीन, एज़ यूजुअल तमाम तर जितनी भी जो स्टाफ नर्सिस थी, उन्होंने बाकायदा तौर पर ऑनलाइन एडमिशन जमा करवाया, एडमिशन फॉर्म जमा करवाया। उसमें बहुत सी रिस्ट्रिक्शन थी। उसमें रिस्ट्रिक्शंस काफ़ी थी कि आपने एक एफिडेविट भी आपने लगाना है। एफिडेविट के साथ साथ आपके पास जितने भी आपके जो एकेडमिक एजुकेशन है, जो क्वालिफिकेशन है, यू हैव टू सबमिटेड मार्कशीट एज़ वेल एज़, साथ आपने डिप्लोमा भी आपने वो साथ लगाना है। तो एज़ यूजुअल सब ने अपने वो जमा करवा दिए, तो ऑनलाइन जमा करवाए। और आप यकीन करें कि इस पर ख़ास तौर पर जो एक एडमिशन का एक प्रोसीजर है जो यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज और PHF ने मुकर्रर किया था कि सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट्स का दाखिला होगा जो एंट्री टेस्ट पास करेंगे। कतई इससे तो हर बंदा एग्री करेगा, बिल्कुल टेस्ट होने चाहिए ताकि मेरिट पर फैसला हो, मेरिट पर जो स्टूडेंट्स हैं वो आगे आएँ और अपनी तालीम को जारी रख सकें। तो नाज़रीन, यहाँ पर हज़ारों की तादाद में, यहाँ पर मैं सैकड़ों नहीं कहूँगा, बिल्कुल भी हज़ारों की तादाद में, अब उनकी तादाद 10,000 भी हो सकती है, 15,000 भी हो सकती है, हज़ारों की तादाद में यहाँ पर तमाम तरह स्टाफ नर्सिस हैं जो जॉब्स कर रही थी। उन्होंने ऑनलाइन एडमिशन जमा करवाया ताकि वो आगे अपनी तालीम को, आला तालीम, हायर एजुकेशन को कंटिन्यू करते हुए ताकि मज़ीद बेहतर माशरे में अपना किरदार अदा कर सकें। तो लेकिन नाज़रीन, जो 24 तारीख है यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज की जानिब से और PHF की जानिब से जो मुकर्रर की गई थी, 24 लास्ट डेट थी कि ऑनलाइन यू हैव टू सबमिट योर एकेडमिक फॉर्म्स वगैरह, जो कुछ आपने उसको जमा करवा दिया। और सब ने इसको जमा करवा दिया। अब जमा करवाने के बाद हैरानगी की बात ये, हैरानगी क्या, मैं तो मेरे ख्याल से कि हर जो बादिल नज़र बंदा होगा, जो एजुकेटेड बंदा होगा, एक आम फहम की ये सोच भी नहीं जा सकती कि आज आपने एडमिशन जमा करवा दिया है और आपके वेरी आफ्टर 1 डे, सिर्फ एक दिन का बीच में गैप दिया गया है कि एक दिन के बाद आपका एंट्री टेस्ट होगा। और तमाम तर जितने भी जो कैंडिडेट्स थे जिन्होंने ये फॉर्म सबमिट करवाए, तो उनकी अकल दंग रह गई जब उन्होंने देखा कि उनकी रोल नंबर स्लिप भी इनको इशू कर दी गई है। ऑनलाइन जेनेरिक सिस्टम था, उसमें उनको रोल नंबर स्लिप जारी कर दी गई है, उनका एक दिन के बाद टेस्ट है। और ये एक समझ से बाला तर है, ये क्या क्राइटेरिया कि यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज एक कितनी बड़ी यूनिवर्सिटी जो एक एग्ज़ाम कंडक्ट कर रही है, उसने इस पर थोड़े से भी एक तवज्जो भी नहीं दी। एक बाकायदा तौर पर एक मैकेनिज़्म होता है, जब आप स्टडी करवाने के लिए जा रहे हैं, जब आप इस तरह की क्लासेस का आप कंडक्ट करने के लिए जा रहे हैं, जो कैंडिडेट्स इस बात के ख़्वाह हैं कि वो एक अच्छे तरीके से अपनी तालीम को हासिल करें, तालीम जारी रखें और मुआशरे का एक सरगर्म रुकन बनते हुए अपने खिदमात सर अंजाम दे सकें। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज और PHF की नाकस कारकर्दगी, मैं ये कहूँगा वेरी पुअर उनकी एक पॉलिसी थी। पॉलिसी के मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने वो टेस्ट को कंडक्ट किया। और एक दिन में मुझे अब आप ये बताइएगा कि आम आदमी किस तरीके से एक दिन में टेस्ट की तैयारी कर सकता है। इट्स नॉट पॉसिबल। अगर आप जितने भी इंटेलिजेंट हो वो बिल्कुल आप होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। तो उन्होंने टेस्ट दिया और टेस्ट तो बस अल्लाह के फजल करम से जो टेस्ट की डेट दी गई थी उसमें 26 तारीख थी, एक दिन का बीच में गैप था। 24 तारीख को फॉर्म सबमिट हुए। अब 26 तारीख को जो एग्ज़ामिनेशन हाल की, मैंने विजिटेड ऑल सेंटर, तो मैं ये हैरान रह गया हूँ कि वहाँ पर इंतहाई नाकस इंतज़ामात के साथ साथ जो टाइम दिया गया था, 1:30 बजे का टाइम दिया गया, 1:30 PM के तमाम तर कैंडिडेट्स ने वहाँ पर पहुँचना है। और सब कैंडिडेट्स
جو پورے پنجاب کے دوسرے شہروں سے بھی آئے تھے، انہوں نے باقاعدہ طور پر ایڈمیشن کے لیے اپلائی کیا تھا، وہ جو ٹیسٹ کے لیے اپیئر ہوئے ہیں۔ اور 1:30 بجے کا ٹائم تھا، تو آپ حیران ہو گئے، شدید گرمی کے ناقص انتظامات بھی وہاں پر دیکھنے میں آئے، اور وہاں پر جو اسٹوڈنٹس جنہوں نے ایگزام دیے ہیں، انہوں نے اس بات کا برملا اظہار بھی کیا ہے کہ وہاں پر ناقص انتظامات تھے، اور باقاعدہ طور پر جو اسٹوڈنٹس تھے ان کو ایک رول نمبر کی جو جگہ تھی وہ بھی ان کو نہیں مل رہی تھی۔ ایک لوڈ شیڈنگ کا تو آپ کو پتہ پاکستان میں تو ایک بحران چل ہی رہا ہے، لیکن وہاں پر کوئی بھی ایک ایسا سسٹم نہیں تھا جہاں پہ الیکٹرسٹی کا باقاعدہ سسٹم ہو، پنکھے ہوں، فین ہو، تاکہ آرام سے کینڈیڈیٹ وہاں پر آپ اپنے امتحانات دے سکیں جس مقصد کے لیے وہ آئیں۔ اور 2,000 روپیز پر ایچ اسٹوڈنٹس، ہر ایک اسٹوڈنٹ سے 2,000 روپیہ لیا گیا، اور 2,000 لینے کے بعد یہ آپ نے کیا کر رہے ہیں، آپ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز اور پی ایچ ایف یہ کیا کر رہے ہیں، اور یہ ایک انہوں نے ایک بزنس بنا دیا، ایک کاروبار بنا دیا کہ عام رسید 2,000 روپے ایک اماؤنٹ ہے۔ 2,000 کے علاوہ اب آپ یہ دیکھیں جو ٹریولنگ کی ہے انہوں نے، اس کے علاوہ جو ڈاکومنٹس انہوں نے سبمٹ کرائے اس پر انہوں نے ہزاروں روپے خرچ کیے ہیں۔ تو یہ کیا سسٹم ہے آپ کا؟ اس سسٹم کی ایک باقاعدہ طور پر ایک اصلاحات کی یہاں پر ضرورت ہے۔ جب آپ ٹیسٹ کنڈکٹ کرتے ہیں، آپ یہ پہلے دیکھیں آپ کے پاس سیٹس کتنی ہیں یو ایس ایس میں، جو آپ پوسٹ آ رہے ہیں کہ ایڈمیشن کے لیے سیٹس کتنی ہیں، سیٹس کو آپ باقاعدہ طور پر آپ ایک میرٹ سسٹم بنائیں، نہ کہ آپ ایک سلیکشن سسٹم بنائیں۔ اب یہاں پر کچھ ہمارے سورسز بھی کنفرم کر رہے ہیں کہ یہاں پر سیٹیں کنفرم تھیں، سیٹیں بک تھیں۔ اب اس بات کو تو ایک وہ جو متعلقہ حکام ہے وہی اس بارے میں وضاحت کر سکتے ہیں کہ ایسا کچھ ہوا یا نہیں ہے، لیکن جو شکایات ہیں، ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر شکایات کی ہیں اسٹوڈنٹس نے جنہوں نے وہاں پر ایگزام دیے ہیں، اور یہ شکایات بالکل ان کا حق ہے شکایت کرنا، کہ ایک تو طرف تو وہ اپنے اچھے مستقبل کے لیے وہ آگے بڑھ رہی ہیں، لیکن باقاعدہ طور پر ان کا جو ایک سسٹم تھا وہ یہاں پر مکمل طور پر فیل دکھائی دیا ہے، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کا اور پی ایچ ایف کا، جنہوں نے یہ ایگزام کنڈکٹ کیا ہے۔ 1:30 بجے کا ٹائم تھا، 3 بجے ٹیسٹ سٹارٹ ہوا، اور 1.5 گھنٹے کا ٹیسٹ تھا۔ تو اب یہ ظلم و زیادتی کی ایک انتہا ہے کہ لگتا یہی ہے، بظاہر دکھائی یہی دیتا ہے کہ اس کو باقاعدہ طور پر ایک بزنس بنا دیا گیا، اور یہاں پر یو ایچ ایس نے، پی ایچ ایف نے ایک لاکھوں روپیہ اس کی اماؤنٹ، اب آپ جب ان کی وضاحت آئے گی وہ ایک ڈیٹیل جب دیں گے کہ اتنے کینڈیڈیٹس نے شرکت کی اور کتنا لاکھوں کروڑوں روپے یہ بنتا ہے جو انہوں نے ریونیو جنریٹ کیا، لیکن ریونیو جنریٹ کرنے کے برعکس اسٹوڈنٹس کو کیا دیا ہے، یہ اٹس ویری ویری بیڈ تھنگ۔ اور یہاں پر ایک باقاعدہ طور پر میکنزم تیار کرنا چاہیے، اسٹوڈنٹس کے کیٹیگریز کو آپ بتائیں تاکہ ہر ایک کو اس کا اچھے طریقے سے اپنا اسٹڈی کو جاری رکھ سکے۔ اب جن کی سروسز 2 سال ہے، 4 سال ہے، 5 سال ہے، 10 سال ہے، اس کی کیٹیگریز کرتے ہوئے پرسنٹیج کریں۔ جن کینڈیڈیٹس کی عمر جو سروسز ہے اگر 5 سال ہے 20% ان کا رکھے، جن کی 10 سال سروس ہے 20% ان کا رکھے، 6 سے جو 10 سال ہے، ایک پرسنٹیج کا کرائٹیریا طے کرتے ہوئے تاکہ ہر ایک کو جو ہمارے لیے قابل احترام ہے، جو سٹاف نرسز ہیں جو ہاسپٹلز میں اپنی خدمات سر انجام دیتی ہیں، اور یہی وہ انسنگ ہیروز ہیں، ہیروئنز ہم ان کو کہیں کہ جو ایک تمام تر اپنی خدمات سر انجام دیتی ہیں، لوگوں کی خدمت کرتی ہیں، ان کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں۔ یہاں پر یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کا، حکومت پنجاب کا ایک یہ فرض بنتا ہے اس پر غور و فکر کریں کہ باقاعدہ طور پر میکنزم تیار کریں، اور یہ جو ایگزام انہوں نے کنڈکٹ کیا ہے خدا ایک باقاعدہ طور پر ان کو 25 دن کا 1 مہینے کا کم از کم ٹائم دے تاکہ وہ پراپرلی پریپیئر ہو کر آئیں، اور وہ اچھے طریقے سے تاکہ امتحان میں بیٹھیں، امتحان اس امید کے ساتھ وہ امتحان میں بیٹھیں کہ کامیابی ان کا مقدر بنے گی۔ تو ناظرین، آج کے پروگرام میں اتنا ہی، یہ ایک میرا خصوصی ویلوگ تھا ان کے لیے، پوسٹ آرین کے ایڈمیشن کے لیے، اور یونیورسٹی ہیلتھ سائنسز اور پی ایچ ایف کی ایک ناقص کارکردگی ہمیں دیکھنے ملی۔ یہاں پر حکام بالا کو غور و فکر کرنا چاہیے۔ اب یہ جو ایگزام لیا ہے اس کو دوبارہ دیکھنا چاہیے، دیکھنے کے بعد دوبارہ اس پر نوٹس لیتے ہوئے میری نظر میں اس ایگزام کو دوبارہ کنڈکٹ کرنا چاہیے تاکہ ایک ٹائم دیا جائے تاکہ باقاعدہ طور پر اسٹوڈنٹ تیاری کریں، اور تیاری کرنے کے بعد جو ان کا ایک مقصد ہے انسانیت کی خدمت کرنا ہو تاکہ وہ بہتر انداز میں انسانیت کی خدمت کر سکیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے میری کیمرہ مین ٹیم کو اجازت دیجیے گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔